अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का 26 मई को हैदराबाद का दौरा। मूसाराम बाग स्टेशन में रुक गई मेट्रो ट्रेन, मुसाफिरीन को मुश्किलात का सामना। ज्ञानवापी मस्जिद तनाज़ा केस 26 मई तक मुलतवी। दोनों फरीक़ैन को 7 दिन के अंदर सर्वे कमीशन की रिपोर्ट पर एतराज़ात दाखिल करने की इजाज़त। और पंजाब के वज़ीर सेहत विजय सिंगला करप्शन के इल्ज़ाम में बरतरफ, काबीना से बरतरफी के चंद मिनटों बाद गिरफ्तार। और अब खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी हैदराबाद के दौरे पर आ रहे हैं। वो इस महीने की 26 तारीख को गच्चीबौली में इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस की सालाना तकरीब में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म के दौरे के पेश नज़र सिटी पुलिस की जानिब से ट्रैफिक तहदीदात आयद की गई हैं। 25 मई की दोपहर 12 बजे से 26 मई की शाम 6 बजे तक IBM के अतराफ 5 किलोमीटर तक ट्रैफिक पाबंदियाँ रहेंगी। उसी तरह वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के दौरे के पेश नज़र सख्त सिक्योरिटी इंतजाम किए जा रहे हैं। शहर हैदराबाद के मूसाराम बाग स्टेशन में मेट्रो ट्रेन रुक गई। ओहदेदारों के मुताबिक तकनीकी खराबी की वजह से मेट्रो रेल रुक गई और मरम्मत के कामों का आगाज़ किया गया। ट्रेन की तकनीकी खराबी की वजह से रुक जाने की वजह से उस रूट से गुजरने वाली दीगर ट्रेनों की आमद और रफ्त में भी खलल पड़ा और मुसाफिरीन को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। ज्ञानवापी मस्जिद तनाज़ा केस की समाअत करने वाली वाराणसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने आज दोनों फरीक़ों के दलाइल सुनने के बाद उस मामले की समाअत 26 मई को मुलतवी कर दी। मौसूला इत्तलात के मुताबिक अदालत उस दिन मुस्लिम फरीक़ के आर्डर 7 रोल 11 की दरख्वास्त पर समाअत करेगी। आज की समाअत के दौरान हिंदू सेना के कौमी सदर ने वाराणसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में वाक़िफ़ से दरख्वास्त दी थी, जिसमें ये मुतालबा किया गया था कि ज्ञानवापी मस्जिद को किसी और जगह मुंतकिल किया जाए और मस्जिद का अहाता भगवान शिव के अक़ीदतमंदों को इबादत के लिए दिया जाए। अदालत ने दोनों फरीक़ैन को कमीशन की रिपोर्ट पर एतराज़ात दायर करने की भी इजाज़त दे दी है। ये एतराज़ात 7 दिन के अंदर दाखिल करना होगा। इंडियन प्रीमियर लीग के पहले क्वालिफाइड मैच में गुजरात टाइटंस का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स से होगा। ये मैच आज शाम 7:30 बजे कोलकाता के ईडन गार्डन में खेला जाएगा। एलिमिनेटर मैच लखनऊ सुपर जायंट्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के दरमियान उसी मुकाम पर खेला जाएगा। दूसरा क्वालिफायर मैच अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम जुमा की शाम को खेला जाएगा, जबकि खिताबी मुकाबला इतवार की शाम को उसी मुकाम पर होगा। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने कुतुब मीनार में हिंदुओं को इबादत की इजाज़त देने से इनकार कर दिया और वाज़ेह किया कि कुतुब मीनार इबादत की जगह नहीं है और मौजूदा ढांचे में रद्दबदल की इजाज़त नहीं है और यहाँ किसी को भी इबादत की इजाज़त नहीं दी जा सकती। ASI ने मंगल को दिल्ली के साकेत अदालत में एक दरख्वास्त की समाअत के दौरान बताया कि उस यादगार में देवताओं की तस्वीरें हैं जिसकी बुनियाद पर दरख्वास्त गुजार ने देवताओं की पूजा करने की इजाज़त मांगी गई थी, लेकिन ASI के क़वानीन के मुताबिक उसमें इबादत की इजाज़त नहीं दी जा सकती। ASI ने कहा कि इबादत के अहिया की इजाज़त नहीं है। उसने मज़ीद कहा कि कुतुब मीनार या उसके किसी हिस्से में किसी कम्युनिटी ने इबादत नहीं की है जब से ये एक महफूज यादगार रहा है। कम्प्लेक्स के अंदर मुतादिद ढांचे मौजूद हैं। ASI ने अदालत को बताया कि कुतुब मीनार का तहफ़्फ़ुज़ किया गया है। हिफ्ज़ का बुनियादी उसूल यह है कि किसी यादगार के तौर पर ऐलान शुदा और मतला शुदा यादगार में कोई नया अमल शुरू करने की इजाज़त ना दी जाए। यह दरख्वास्त जैन देवता तीरथंकर ऋषभ देवा और हिंदू देवता विष्णु के भगत हरिशंकर जैन और रंजना अग्निहोत्री ने दायर की थी। दरख्वास्त में ASI की जानिब से मुबैना तौर पर दिखाई जाने वाली एक मुख्तसर तारीख का हवाला दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि किस तरह मोहम्मद गौरी की फ़ौज के एक जनरल कुतुबुद्दीन ऐबक ने 27 मंदिरों को मस्मार किया था और उसके मलबे को दोबारा इस्तेमाल करके क़ुव्वतुल इस्लाम मस्जिद की तामीर की गई थी। बॉक्सिंग की आलमी चैंपियन निखत ज़रीन ने स्कूलों और कॉलेजों में मुस्लिम लड़कियों के हिजाब पहनने पर उठे तनाज़े का जवाब देते हुए कहा, किसी का लिबास मुकम्मल तौर पर उनकी पसंद का मौजू है। मैं उनकी पसंद पर तबसरा नहीं कर सकती। मेरी अपनी पसंद है। मुझे ऐसे कपड़े पहनना पसंद है। मुझे ऐसे कपड़े पहनने में कोई एतराज़ नहीं है। मेरे ख़ानदान को मेरे ऐसे कपड़े पहनने पर कोई एतराज़ नहीं है, लिहाजा मुझे परवाह नहीं है कि लोग मेरे बारे में क्या कहते हैं। उन्होंने NDTV से बात करते हुए कहा कि अगर लड़कियाँ हिजाब पहनना चाहती हैं और अपने मजहब की पैरवी करना चाहती हैं तो ये उनकी ज़ाती पसंद है। उन्हें उनके हिजाब पहनने से कोई मसला नहीं है। आखिर ये उनकी अपनी मर्जी है।
ریاست کرناٹک میں ہبلی کے قریب بائی پاس روڈ پر بس اور ٹرک کے حادثے میں 8 افراد ہلاک اور 26 افراد زخمی ہو گئے۔ یہ المناک حادثہ پونے بنگلور قومی شاہراہ پر پیر کی آدھی رات کو پیش آیا۔ خانگی بس کولہاپور سے رات 12:30 بجے سے 1 بجے کے درمیان بنگلور کے لیے روانہ ہوئی تھی، جبکہ چاول سے لے جانے والا ٹرک ممبئی کی سمت جا رہا تھا۔ بس نے ٹریکٹر کو اوورٹیک کرنے کی کوشش کی اور مخالف سمت سے آنے والے ٹرک سے ٹکرا گئی۔ اس حادثے میں ٹرک ڈرائیور، کلینر اور بس میں سوار 6 افراد فوت ہو گئے۔ 5 افراد موقع پر ہی فوت ہو گئے، جبکہ 3 مسافرین کو علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا گیا، جہاں وہ علاج کے دوران جان بر نہ ہو سکے۔ زخمیوں کو ہبلی کے ہاسپٹل منتقل کیا گیا، جہاں ان کا علاج کیا جا رہا ہے۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی ہبلی کے پولیس کمشنر نے جائے حادثے کا دورہ کیا۔ پولیس کے مطابق بس کولہاپور سے بنگلور جا رہی تھی۔ دھارواڑ جاتے ہوئے آدھی رات کو بس حادثے کا شکار ہو گئی۔ حادثہ اس وقت پیش آیا جب بس ٹریکٹر کو اوورٹیک کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس سلسلے میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ سڑک حادثات ہندوستان میں ہوتے ہیں، تاہم گزشتہ چند سال کے دوران سڑک حادثات میں مسلسل کمی واقع ہو رہی ہے۔ پنجاب کے چیف منسٹر بھگونت مان نے ریاستی وزیر صحت وجے سنگلا کو کرپشن کے الزام میں کابینہ سے برطرف کر دیا۔ بھگونت مان نے یہ فیصلہ اس لیے کیا کیونکہ ان کے پاس اس بات کے پختہ ثبوت موجود تھے کہ سنگلا نے اپنے محکمے کے کنٹریکٹ میں 1% حصہ داری کا مطالبہ کیا تھا۔ کابینہ سے ہٹائے جانے کے چند منٹوں کے اندر ہی اینٹی کرپشن بیورو کے عہدیداروں نے وجے سنگلا کو گرفتار کر لیا۔ بھگونت مان نے اعلان کیا ہے کہ انہوں نے بدعنوانی کے الزامات کے بعد وزیر وجے سنگھل کو کابینہ سے ہٹا دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پولیس کو ان کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ مان نے واضح کیا کہ ان کی حکومت بدعنوانی کو برداشت نہیں کرے گی۔ بیوی کے شبے میں ایک شخص نے دوسری خاتون کا قتل کر دیا۔ یہ واردات ریاست تمل ناڈو کے چنئی میں پیش آئی۔ ترواناملائی کے اندرا نگر سے تعلق رکھنے والے 50 سالہ تاجر دیویندر کی پہلی بیوی فوت ہو گئی، جس پر اس نے دھن لکشمی نامی خاتون سے دوسری شادی کی۔ شوہر اکثر حالت نشے میں گھر آیا کرتا تھا، جس کی وجہ سے اس کے اور اس کی بیوی کے درمیان جھگڑے ہو رہے تھے۔ جمعرات کی رات بھی ان دونوں میں زبردست جھگڑا ہوا، جس کے بعد خاتون اپنے ماں باپ کے مقام امبورا کو چلی گئی۔ وہ وہاں نیتاجی روڈ کے قریب پلیٹ فارم پر بے گھر افراد کے ساتھ مہوے خواب ہو گئی۔ اسی دوران اس کا شوہر اسے تلاش کرتا ہوا خنجر لے کر وہاں پہنچا اور اس نے دیکھا کہ کئی خواتین مہوے خواب ہیں۔ مچھروں سے محفوظ رہنے کے لیے زیادہ تر خواتین نے اپنے چہرے پر ساڑی کے پلو ڈھانک لیے تھے۔ برہم شوہر نے اپنی بیوی کے شبے میں ایک خاتون پر حملہ کر کے اس کا قتل کر دیا۔ خاتون کی چیخ و پکار پر وہاں مہوے خواب خواتین نیند سے بیدار ہو گئیں، جن میں دیویندر کی بیوی دھن لکشمی بھی تھی۔ مقامی افراد نے دیویندر کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ غلط شناخت کے نتیجے میں ہلاک مقتول خاتون کی شناخت 27 سالہ کوثر کے طور پر کی گئی ہے۔ پولیس نے کل ملزم کو گرفتاری کے بعد عدالتی تحویل میں دے دیا۔ سعودی عرب میں پھنسے ہوئے اور پریشان ہندوستانی ورکرز کا ایک گروپ جو 1 سال سے زیادہ عرصے سے گھر واپسی کا انتظار کر رہا تھا، آخرکار ان کے چہروں پر اس وقت خوشی کے آنسو دیکھے گئے جب وہ پیر کی شام وطن واپس ہونے کے لیے ایئرپورٹ پہنچے۔ بس میں سوار ہوئے۔ جدہ میں ہندوستانی قونصل خانے کی طرف سے ان کے لیے بس کا انتظام کیا گیا تھا۔ دیگر تارکین وطن کی طرح ہندوستانی کمیونٹی بھی اپنے سعودی تاجروں کے ساتھ طویل قانونی جدوجہد میں مصروف ہے۔ 1 سال سے زائد عرصے سے سعودی عرب میں کئی ہندوستانی تارکین وطن واپسی کا انتظار کر رہے ہیں اور ان میں سے بہت سے لوگ ہر ممکن دروازے پر دستک دینے کے بعد مستقبل قریب میں اپنے گھر واپس آنے کی امید کھو چکے ہیں۔ وطن واپس ہونے والے گروپ میں شامل ایک حیدرآبادی نے اپنے حالات بیان کرتے ہوئے بتایا کہ نوکری کھونے کے بعد مجھے 16 ماہ قبل بغیر کسی قصور کے بلیک لسٹ کر دیا گیا تھا۔ اس کے بعد سے زندگی دکھی ہو گئی تھی، کھانے اور رہائش کی بھی مشکل ہو گئی تھی، یہاں تک کہ میرے پاس اپنے سیل فون کو ریچارج کرنے کے لیے پیسے نہیں تھے اور نہ ہی میں ہندوستانی قونصل خانہ آنے جانے کے لیے ٹیکسی چارجز ادا کرنے کے قابل تھا۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ وزیر اعظم نریندر مودی کا 26 مئی کو حیدرآباد کا دورہ۔ موسارام باغ اسٹیشن میں رک گئی میٹرو ٹرین، مسافرین کو مشکلات کا سامنا۔ گیان واپی مسجد تنازع کیس 26 مئی تک ملتوی، دونوں فریقین کو 7 دن کے اندر سروے کمیشن کی رپورٹ پر اعتراضات داخل کرنے کی اجازت۔ اور پنجاب کے وزیر صحت وجے سنگلا کرپشن کے الزام میں برطرف، کابینہ سے برطرفی کے چند منٹوں بعد گرفتار۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔